नबी है, इससे पूछे फिर हुजूर पाक को खातिबुन नबीयीन तूने कैसे माना? अगर मिर्जा भी नबी है, हुजूर पाक खातिबुन नबीयीन कैसे हैं? या कादियानी कहेगा जी हमारे नजदीक वो मुजद्दिद है, वो रिफॉर्मर है, वो महदी है, वो बड़ा इंसान है। उसे कहना याद रखो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वाला इंसान तो क्या अच्छा इंसान कैसे हो सकता है? हम देखते हैं मिर्जा कादियानी ने पैगंबर अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात के रुतबे पे यूं नाकाम डाका डाला है। वो कहता है हुजूर पाक की बीवियां अज़वाज मुतहरात हैं तो मिर्जा की बीवियां अज़वाज मुतहरात हैं। मिर्जा कहता है हुजूर पाक के खुलफाए राशिदीन हैं तो मेरे साथी भी खुलफाए राशिदीन हैं। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के करीबियों के ओहदे के ऊपर हाथ साफ करने वाला अच्छा इंसान कैसे हो सकता है? मेरे दोस्तों ये बात याद रखना, ये कादियानियों की दजल की एक चाल है। लेकिन मसला ये है हमारा नौजवान आज नारा लगाना तो जानता है, हमारा नौजवान जज्बात में बात करना तो जानता है, पर ऐ काश हमारा नौजवान दलाइल की दुनिया में बात करना सीखता। मैं एक बात कर रहा हूं मेरे दोस्तों, आज आपकी आईडी होंगी, आप YouTube पर होंगे, आप Facebook पर होंगे, लेकिन आपको पता नहीं होगा आपकी फ्रेंड लिस्ट में कादियानी मौजूद होंगे। वो जालिम कुछ करेंगे, गुस्ताखी की तरतीबें बनाएंगे और आप उसके साथी होंगे। अनजाने में आप कहेंगे कैसे कादियानियों ने चाल बदली है, अब कादियानी ये नहीं करते कि वो गुस्ताखी करें, अब कादियानियों ने तरतीब बदली है। कादियानी अल्लाह के रसूल की गुस्ताखी लिखते हैं, नीचे एक जुमला लिखते हैं जिससे समझ आता है कि हो सकता है ये बंदा मुसलमान हो। वो जुमला क्या है? वो गुस्ताखी लिख कर आगे लिखते हैं अजी लानत भेजकर आगे फैला दो। मेरा सादा नौजवान समझता है मैं इस पे लानत करके आगे फैला दूं। खैबर एजेंसी के मुसलमान, मैं तुम्हें मुतलब्बे करते हुए कह रहा हूँ, याद रखना हुजूर पाक की गुस्ताखी को फैलाया नहीं जाता, हुजूर पाक की गुस्ताखी को आगे बताया नहीं जाता, बल्कि गुस्ताखों पर पांव रखा जाता है, गुस्ताखियों को मिटाया जाता है। वो कादियानी तो चाहता है पैकेज मुसलमान का हो, आईडी मुसलमान की हो, मोबाइल मुसलमान का हो, वक़्त मुसलमान का हो, हाथ मुसलमान का हो, गुस्ताखी पैगंबर की शेर हो, साथ नीचे लानत का लफ्ज लिख दो। मेरे भाइयों, सहाबा कराम की जिंदगियों को देखो, हुजूर पाक के सहाबा के दौर में अल्लाह के रसूल की गुस्ताखियां हुई है, गुस्ताखों को पाया है, तकमील तक पहुंचाया है, गुस्ताखों को अंजाम तक पहुंचाया है। लेकिन आज किताबें उठाइए, उलमा से पूछिए, अहदीस के किरतास का मुतालिया कीजिए, आपको किसी सफ़े पे पैगंबर की गुस्ताखी का लफ्ज नहीं मिलेगा। भाई सहाबा कराम ने पैगंबर के गुस्ताखों को खुड्डे नैन लगाया, हुजूर की तारीफ को आम किया, गुस्ताखों को खत्म किया, हुजूर पाक की मिदहत को फैलाया। पता चला गुस्ताखी को नहीं, हुजूर पाक की तारीफ को आम किया जाता। आज हम अनजाने में कादियानियों की चीजें फैलाते हैं। मेरे दोस्तों, ये कभी न करना कादियानियों की चीजें आगे फैलाना, बल्कि अपनी फ्रेंड लिस्ट में कादियानियों को देखना। कोई कादियानी होगा जो पैगंबर के गुस्ताखों का यार होगा, जो शरीयत के मुखालिफ पोस्टें शेयर करेगा, वो कादियानी आपके पेज में आपका फ्रेंड नहीं होना चाहिए, आपके वाल पे आपका दोस्त नहीं होना चाहिए। क़यामत के दिन ऐलान होगा, वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमों तुम मुमिनों से अलग हो जाओ, तुम आज फैसला कर लो। अल्लाह ने क़यामत में ऐलान करना है, हम अभी ये ऐलान कर दे, मोमिन जुदा हो जाए, मुजरिम जुदा हो। अभी कादियानी को फ्रेंड न बनाना। मैं एक बात करने लगा हूँ मेरे दोस्तों, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबुव्वत के लिए हमारे उलमा कहते हैं, ऐ मुसलमान
جب تو کسی مرزائی سے ملتا ہے اے مسلمان، جب تو کسی مرزائی سے ملتا ہے تو گنبد خضرا میں دل مصطفیٰ دکھتا ہے۔ میرے دوستو، آپ کو اور ہمارا نظریہ، عقیدہ، مذہب اور مسلک اور ایمان یہ ہے، ہمارے پاک پیغمبر وفات کے بعد اپنی قبر میں زندہ ہیں، رسول پاک علیہ السلام کو قبر میں حیات حاصل ہے، اور حضور پاک پر امت کے اعمال پیش ہوتے ہیں۔ جب ہم کسی قادیانی سے ملیں گے، قادیانی سے لین دین رکھیں گے، قادیانی سے شرکت تجارت رکھیں گے، تو یہ ہمارے اعمال ہمارے نبی پر پیش ہوں گے۔ جب ہمارے پیغمبر پر قبر اقدس میں اعمال پیش ہوں گے، رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا ما رأیت من شر استغفرت اللہ لکم وما رأیت من خیر حمدت اللہ علیہ۔ میں بری چیز کو دیکھ کے نالائق کے لیے استغفار کرتا ہوں، اچھی چیز کو دیکھ کے اللہ کی حمد بجا لاتا ہوں۔ میرے مسلمان یوں نہ کرنا کہ تیرا عمل یہ ہو، میرے بھائی یوں نہ کرنا تیرا کردار یہ ہو، میرے دوست یوں نہ کرنا کہ تیرا کریکٹر یہ ہو۔ جو حضور پاک کا دشمن ہے تو اسے دوست بنائے، جو حضور پاک کا دشمن ہے تو اس سے لین دین رکھے، تو اس سے تجارت رکھے، یوں نہ کرنا۔ اس لیے اہل اسلام کا اعلان ہے قادیانیوں کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ کیجیے، کریں گے؟ قادیانیوں کی چیزیں خریدنا چھوڑیں گے؟ قادیانیوں کی مصنوعات کو خریدنا بند کریں گے؟ میرے دوستو، اگر آپ کا یہ وعدہ ہے تو میری بات سن لینا۔ کل شاید کوئی تمہیں کہہ دے کہ لوگوں قادیانیوں کی بائیکاٹ کی بات کرتے ہو، تم تو یہودیوں سے مل لیتے ہو، بعض چیزیں عیسائیوں کی رکھتے ہو، بعض چیزیں ہندوؤں کی رکھتے ہو، عجیب وجہ کیا ہے؟ قادیانی کیوں ان سے بڑا کافر ہے؟ کہنا جی وہ جو ہندو ہے وہ خود کو مسلمان نہیں ہندو کہتا ہے، جو یہودی ہے وہ خود کو مسلمان نہیں یہودی کہتا ہے، جو عیسائی ہے وہ خود کو مسلمان نہیں عیسائی کہتا ہے۔ لیکن قادیانی دنیا کا وہ غلیظ ترین فرقہ ہے، قادیانی دنیا کا وہ غلیظ ترین گروپ ہے جو ہے تو غیر مسلم خود کو مسلم کہتا ہے تو کافر خود کو مسلمان کہتا ہے۔ میرے دوستو، یہودی غیر مسلم ضرور ہے، عیسائی غیر مسلم ضرور ہے، لیکن وہ ایسے نبی کے پیروکار ہیں جو نبی اپنے دور میں سچے رہے ہیں۔ اب ان کے دور نبوت ختم ہوا، آقا انعامدار کی نبوت کا دور شروع ہے، لیکن قادیانی جھوٹے نبی کا پیروکار ہے، یہ سچے نبی کا پیروکار نہیں ہے، یہ جھوٹے نبی کا متبع ہے، یہ سچے نبی کا متبع نہیں ہے۔ اسی لیے قادیانی یہودیوں سے بھی بدتر ہے، عیسائیوں سے بھی بدتر۔ نعرہ تکبیر!